अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, ये मेलोडी मार्केट है इस्लामाबाद की। बिल्कुल आपको सुनसान सड़क नज़र आ रही है क्योंकि पुलिस ने रास्ते बंद किए हुए हैं। ये वो जगह है जहाँ थोड़ी देर बाद इमरान खान साहब आएंगे। ये जो दरख्त आपको पीछे नज़र आ रहे हैं, इनके पीछे मेरे दाईं तरफ नैब का दफ्तर है, जहाँ पर वो और उनकी अहलिया नैब के जो तहकीकाती अफसरान हैं उनके सवालात का जवाब देंगे जो अल-कादर ट्रस्ट के हवाले से है। अब ये मैं आपको थोड़ा सा ये दिखाता हूँ। देखिए, ये पुलिस ने ये इधर भी ये रास्ते बंद करके, ये मेलोडी मार्केट है, मेन मेलोडी मार्केट, इसको भी बंद किया हुआ है। अब मैं आपको घूम के ये दिखाता हूँ। ये पीछे आगे इधर से कोई ट्रैफिक नहीं आ रही। ये एक चौक है जहाँ पर पुलिस की भारी नफरी तैनात है और इसके साथ पॉली क्लिनिक हॉस्पिटल है, फिर आगे ब्लू एरिया है। मुकम्मल तौर पे ये इलाके आमद रफ्त के लिए बंद हैं। अब मैं इधर पीछे घूमता हूँ, मैं दोबारा आपको दिखाता हूँ वो जगह जहाँ पर इमरान खान साहब आएंगे। मैं एहतियात के पेश नज़र नहीं जा रहा वहाँ पे, आपको पता ही है। बहरहाल हम कोशिश कर रहे हैं कि जितना आपको बता सकें सूरत हाल। तो आज इससे पहले जब मैं आया हूँ, जो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत है जुडिशल कम्प्लेक्स में, वहाँ पर भी इसी तरह चारों तरफ जो पुलिस है और एफसी की नफरी है, कहीं कहीं हमें रेंजर्स भी नज़र आ रहे हैं, और उन्होंने मुकम्मल जो इलाके हैं वो सील ऑफ किए हुए हैं और किसी को वहाँ पर जाने की इजाज़त नहीं है। इमरान खान ने कल ये अपनी गुफ्तगू में बताया कि उन्हें अंदेशा है इस बात का कि उन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। हो सकता है वो गिरफ़्तार हो जाएं। अच्छा, उनकी ज़मानत तो हो चुकी है हर तरफ, हर केस में उनकी ज़मानत है और वो नैब की इन्वेस्टिगेशन में पूरा शरीक है और उन्होंने सारी तफसील भी रात बताई कि ये केस है क्या। ट्विटर स्पेस पे उनकी जो गुफ्तगू थी उसमें उन्होंने 10,000 से ज़ायद वर्कर जो हैं वो इस वक्त गिरफ़्तार हैं। मीडिया पर क्रैक डाउन है, मेन स्ट्रीम मीडिया कुछ नहीं आपको दिखा रहा, सिर्फ सोशल जो मीडिया है वो आपको दिखा रहा है और वो भी उन पर भी क्रैक डाउन है। तो मौसम अच्छा है। ये इस्लामाबाद का, ये आपको पीछे कुछ पहाड़ियाँ जो हैं वो नज़र आ रही हैं इस्लामाबाद की, ये मारगला की पहाड़ियाँ, और यहाँ पर कारोबारी ज़िंदगी बिल्कुल मुअत्तल है, इसलिए कि इमरान खान ने आना है इस्लामाबाद में। आज बहुत एक तरह से आप ये समझें कि पुलिस की तरफ से एक सख्ती है और आपकी मूवमेंट कोई इतनी ज़्यादा नहीं हो सकती। और जो ख़ास तौर पर जो ये मेलोडी का इलाका है, फिर जो श्रीनगर हाईवे है वो भी कई जगहों से बंद है। जो G11 है जहाँ पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स है वो भी मुकम्मल तौर पर वो इसी तरह जैसे मैंने आपको बताया कि वो सील है। और जैसे अगर आप कहें कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता अथॉरिटीज़ की इजाज़त के बगैर, तो ये गलत ना होगा। अच्छा, अब गिरफ़्तारी पर रिएक्शन के हवाले से मैं आपको बताऊंगा। बात हो रही है जी कि अब रिएक्शन नहीं होगा और अब लोग नहीं आएंगे, ऐसा नहीं है। मैं आपको बताऊं, मैं अभी आ रहा था यहाँ पर, तो रास्ते में जितने रेस्टोरेंट्स वाले थे, जो भी थे, कोई किसी ने मुझे नाश्ता ऑफ़र किया, किसी ने मुझे चाय ऑफ़र की, और ये बेसिकली वो लोग हैं मुझे ऑफ़र किया, मेरे समी इब्राहिम को नहीं, क्योंकि हम वो बात कर रहे हैं जो इस वक्त इमरान खान कर रहे हैं। हम एक तरह से उनकी बात को आगे पहुँचाते हैं। तो ये जो सारी मोहब्बतें और ये जो कुछ भी था लोगों का, ये इमरान खान के लिए है। मुझे अगर कोई आके बंदा मोहब्बत से मिलता है, सलाम करता है, तो वो सिर्फ इसलिए कि मैं उस बयानिए के साथ खड़ा हूँ जिसके साथ पूरी कौम खड़ी है, जिसको इमरान खान लीड कर रहा है। तो इमरान खान ने भी रात ये कहा कि आप कर लें जितनी गिरफ्तारियाँ करनी है। कभी गिरफ्तारियों से कभी आपने मामले को आप सुलझा सके। इमरान ने कहा कि आप मुझे भी अंदर कर दें, पूरी पार्टी को अंदर कर दें, हमारे टिकट होल्डर्स को अंदर कर दें, हम नए टिकट होल्डर ले आएंगे। लोग जो हैं वो पार्टी के साथ हैं, लोग पार्टी को वोट देंगे क्योंकि लोग तब्दीली चाहते हैं। तो ये उन्होंने बड़ी तफसील से सारी उन्होंने बात की, लेकिन क्रैकडाउन है। मैं आपको बताऊं, बड़े बड़े लोग जो हैं वो छोड़ रहे हैं। वैसे दबाव में खड़ा होना चाहिए, मतलब ऐसी कोई बात नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात देने वाली होती है। हक सच के साथ खड़ा होना चाहिए। और फिर अगर आप आईना ना दिखाएं किसी को, तो उसको कैसे अपनी भयानक चेहरा उसमें नज़र आएगा। तो ये एक लोग जो हैं, आम आदमी जो है वो अपनी जगह पे खड़ा है। किसी बच्चे से बात करें, किसी खातून से बात करें, किसी बड़े से बात करें, वो इमरान के साथ है, वो इमरान के बयानिए के साथ है। ये जो प्रोपेगेंडा है कि
پی ٹی آئی فوج کے خلاف ہے وہ اس کو یکسر مسترد کرتے ہیں. یہ ایک بڑا گھنونا پروپیگنڈا ہے, بڑا جھوٹا پروپیگنڈا, کیونکہ کوئی کسی نے بھی پاکستان کی فوج پر حملہ نہیں کیا. جب عمران کو اس طریقے سے گرفتار کیا گیا جس پہ اس کو مارا پیٹا جا رہا تھا اور غیر قانونی تھا, تو لوگ اس غیر قانونیت کے خلاف باہر نکلے, اور اس میں کچھ لوگوں نے اپنے انداز میں یا کسی سازش کے تحت جہاں پر وہ حملہ آور ہوئے, وہ نہیں ہونا چاہیے تھا, پورا پاکستان اس کی مذمت کرتا ہے, لیکن یہ سمجھ لینا کہ لوگ اس پروپیگنڈے کی زد میں آ کے عمران کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں, یہ میرا خیال ہے کہ یہ خوش فہمی ہے چند لوگوں کی. اور اگر یہ بات ایسے ہی ہے تو پھر ان کو چاہیے وہ الیکشن کروا دیں, پتہ چل جائے گا دودھ کا دودھ پانی کا پانی. یہ راستے آپ نے بلاک کیے ہوئے ہیں, روکے ہوئے ہیں تاکہ لوگ یہاں پر نہ آ سکیں. اگر آپ یہ راستے کھول دیں اور آپ لوگوں پر کریک ڈاؤن نہ کریں, انہیں گرفتار نہ کریں, تو یہاں پہ تل دھرنے کی جگہ نہ ہو, اس قدر لوگ ہوں یہاں پہ. میں نے آپ کو بتایا کہ لوگ کتنی محبت سے ملتے ہیں پی ٹی آئی والوں کو ہم سے, اس لیے کہ ہم صرف پی ٹی آئی کی بات کر رہے ہیں. میڈیا پر کریک ڈاؤن جاری ہے. رات یہ بول کے دفتر کے اندر گھس گئے ان کے مسلح لوگ, اور وہاں پر ایک جہاں پر اینکرز ہماری ٹھہری ہوتی ہیں وہاں پر دروازہ کھٹکھٹایا ایک فیمیل اینکر رات کے وقت 3 بجے, اور یہ پولیس نے یہ سب کچھ کیا, اور ان کے ساتھ نہ جانے کون کون تھا. تو 3 بندے اور ہمارے اٹھا لیے بول کے انہوں نے. تو حالانکہ ہم لوگ بہت ساری چیزیں جو ہے نا ہم نے کمپرومائز کیا. آئی مسٹ کنفیس دیٹ کہ چلیں کم از کم چینل چلتا رہے, کچھ نہ کچھ تو ہم بتانے کی پوزیشن میں رہیں گے بجائے اس کے کہ پورا بند کروا لیں. لیکن نہیں, عمران کا نام ہی ان کو پسند نہیں ہے, اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پروپیگنڈا ٹی وی پہ ہے اس طرح کر کے یہ لوگوں کے دلوں سے عمران خان کو نکال دیں گے. ایسا لوگ جو ہیں وہ اس کو تسلیم نہیں کرتے. یہ جو پروپیگنڈا ہے فوج کے حوالے سے کہ جی پی ٹی آئی نے فوج پر حملہ کیا اور یہ جناح ہاؤس پر حملہ کیا, عام آدمی یہ سوال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ تو جناح کا گھر ہی نہیں تھا, لوگوں کو اب اتنی انفارمیشن ہے. تو میں یہ بیسیکلی جو باتیں یہاں پر میں کتنی دیر سے کھڑا ہوں, کوئی ٹریفک آپ نے دیکھی, معمولات زندگی انہوں نے معطل کر دی ہیں. یہ پیچھے آپ دیکھیں پولیس کی گاڑیاں ہیں, یہ لوگ پولیس والے جا رہے ہیں, اور ہر طرف یہ رکاوٹیں ہی رکاوٹیں ہیں, اور ان رکاوٹوں کو بنیاد بنا کے یہ سمجھتے ہیں ٹی وی پر جو بیان بازی ہے کہ شاید پی ٹی آئی جو ہے وہ اب اپنا اثر و رسوخ کھو چکی ہے. ایسا قطعی طور پر نہیں ہے. آج بھی یہ راستہ, اور عمران خان خود یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی جان بچائیں. عمران خان نہیں کہہ رہے ورکرز کو کہ وہ آئیں, وہ کہتے ہیں کہ مجھے آپ وارنٹ دیں اور میں آپ کو گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں. جس طرح رات یہ بول کے دفتر میں آئے, پھر شعیب شیخ کے گھر گئے جو ہمارے اونر ہیں, تو انہوں نے وہاں پر ملازموں نے کہا کہ بھائی آپ اگر کوئی وارنٹ ہے آپ دکھا دیں, ہم انہیں بلا لیں گے. وہ یہاں پہ نہیں ہے لیکن ہم انہیں بلا لیں گے. ہر شخص جو ہے اگر قانون کے تحت اگر کوئی گرفتاری ہے تو وہ دینے کے لیے تیار ہے. اور عمران کے حوالے سے بھی جو ریئیکشن تھا وہ ان کی گرفتاری کی وجہ سے نہیں تھا, وہ جو جس انداز میں ان کو اٹھایا گیا غیر قانونی طریقے سے مار پیٹ کے, اس کے خلاف تھا. کیونکہ اب پاکستان کے لوگ یہ جو غیر قانونیت ہے, یہ جو لا لیسنس ہے, یہ جو بڑا آدمی جو چاہے کر لے, اس کو اب لوگ نہیں مانتے اور اس کے خلاف اب کھڑے ہیں. اب دیکھتے ہیں آج عمران خان یہاں پر جب آتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے. انہیں گرفتار کیا جاتا ہے, واپس جانے کی اجازت دی جاتی ہے. بہرحال اس وقت یہاں پر ایک ہو کا عالم ہے اور ہر طرف پولیس نے راستے بند کیے ہوئے ہیں اور کسی آدمی کو یہاں پہ آنے کی اجازت نہیں ہے. ہم انشاءاللہ آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے کیونکہ مین سٹریم میڈیا کمپرومائزڈ ہے اور کچھ بھی وہاں پر نہیں بتایا جا رہا. لیکن انشاءاللہ وی ول لیٹ یو نو. آج سپریم کورٹ میں بھی بڑے اہم مقدمات کی سماعت ہے, وہاں سے بھی آپ کو اطلاع دیں گے کہ وہاں پر کیا چل رہی ہے. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں. اللہ نگہبان.